Bismillahirrahmanirrahim. Dear audience, dear viewer and dear subscriber, Assalamu alaikum. Welcome in Social Engineering Club with Saddaq Hussain. आज का सेशन ओपन करने से पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करता हूँ, अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को मुकम्मल देखें और देखने के बाद लाइक करें और अपने मुफीद कमेंट्स दें ताकि हमारा मोटिवेशन लेवल इंक्रीज़ हो और हम ज़्यादा बेहतर अंदाज में आपके लिए काम कर सकें। आज हम आपके लिए हाउ टू ग्रो रिच, आप अमीर कैसे बन सकते हैं कि दूसरी वीडियो लेकर आए हैं। सबसे पहले 1 मिनट में हम प्रीवियस वीडियो में जो चीज़ें डिस्कस की थी उसको शॉर्टली रिव्यू कर लेते हैं। सबसे पहले प्रीवियस वीडियो में हमने देखा था आपने अपना बजट रिटर्न में लेके आना है, आपने तमाम सोर्स ऑफ इनकम और एक्सपेंसेस को रिटर्न में लेके आना है। उसके बाद नेक्स्ट ट्रिक जो हमने देखा था वो ये देखा था कि आपके सोर्स ऑफ इनकम रिटर्न में होंगे, आपके बजट रिटर्न में होगा और उसके बाद हमने ये देखा था कि आपने अपने इमोशंस को कंट्रोल करना है ताकि आपके गैर ज़रूरी, अननेसेसरी और अनवांटेड एक्सपेंसेस कंट्रोल हो सकें और आप उन पर नज़र रख सकें। एंड पे हमने देखा था आपके शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म गोल क्या हो सकते हैं, उनकी ड्यूरेशन क्या होती है और वो टाइम बाउंडेड होते हैं, और इसको डिटेल में हमने लास्ट वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं, इसलिए अभी मैं इसकी डिटेल की तरफ नहीं जाऊंगा। अब नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट करूंगा। डियर ऑडियंस, सबसे पहले जो नेक्स्ट टॉपिक का पहला ट्रिक है वो है आपने अपने लिए मल्टीपल सोर्स ऑफ इनकम जनरेट करने हैं। अगर आप एक जॉब होल्डर हैं तो आपको पार्ट टाइम जॉब या पार्ट टाइम बिजनेस अपॉर्चुनिटी को तलाश करना पड़ेगा। अगर आप बिज़नेस कर रहे हैं, एक बिज़नेसमैन हैं, तो आपको अपने कारोबार को एक्सपेंड करना होगा, बिज़नेस लाइन को एक्सपेंशन देनी होगी, कारोबार को डिवर्सिफाई करना पड़ेगा और इसमें मल्टी प्रोडक्ट्स इंट्रोड्यूस करवाने पड़ेंगे। लेकिन याद रखें, आपको एक बात ये भी नहीं भूलनी चाहिए, डू नॉट पुट ऑल द एग्स इन वन बास्केट। तमाम के तमाम अंडे एक ही बास्केट के अंदर बिल्कुल भी नहीं रखने, अपना पोर्टफोलियो को डिवर्सिफाई करना है ताकि आपका जो सोर्स ऑफ इनकम है वो प्रोटेक्ट रहे और आप मुतबादल सोर्स ऑफ इनकम को तलाश कर सकें। डियर ऑडियंस, अगर आप अपने फाइनेंशियली मामलात को, मैटर्स को खुद लुक आफ्टर नहीं कर सकते, आपको नहीं मालूम फाइनेंशियल की बारीकियों का, उनको माइक्रो लेवल पे नहीं देख सकते कि माइक्रो लेवल पे इसकी कितनी कम्प्लेक्सिटीज़ हैं, तो इसके लिए कोई मसला नहीं, आप कोई भी फाइनेंशियल एक्सपर्ट को हायर कर सकते हैं ताकि जो आपकी बैलेंस शीट्स को मेंटेन रखे, आपके प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट को मेंटेन करे और आपकी लोकल जो लीगल फाइनेंशियल रिक्वायरमेंट्स हैं उनमें आपकी हेल्प कर सके। ये तो है उन लोगों के लिए मशवरा जो कारोबार करते हैं और कारोबार का लेवल उनका इतना ज़्यादा है कि उनको टैक्स के मामलात या और इस तरह के जो भी लीगल मामलात हैं उनकी मैटर्स का अंदाज़ा नहीं है, तो वो उनको इस कंसल्टेंट से मशवरा कर लेना चाहिए या उसको परमानेंटली मंथली बेसिस पे हायर कर लेना चाहिए। डियर ऑडियंस, आपने अपने एक्सपेंसेस को समझने की कोशिश करनी है, एक्सपेंसेस को ट्रैक करना है, आपको मालूम होना चाहिए आपके एक्सपेंसेस जो हो रहे हैं इनसे आपको क्या आउटपुट मिल रही है, आपके अपने कारोबार या गैर कारोबारी एक्सपेंसेस जो भी हैं उनमें से आपको कुल कितनी आउटपुट मिल रही है, क्या ये एक्सपेंसेस गैर ज़रूरी बोझ तो नहीं है आपके ऊपर या आपके कारोबार के ऊपर। ये ज़रूरी नहीं है ये एक्सपेंसेस सिर्फ़ कारोबारी शख्सियत के लिए हों, ये नौकरी पेशा लोगों के लिए भी ऐसे अनवांटेड अननेसेसरी एक्सपेंसेस होते हैं जो उनकी सैलरी के ऊपर, जो उनकी इनकम के ऊपर गैर ज़रूरी बर्डन होते हैं।
تو آپ کو ان ایکسپنسز کو ریڈیوس کرنا چاہیے سب سے پہلے سٹیپ میں، اور پھر آپ نے اس کو انڈر آبزرویشن رکھنا ہے 1-2 مہینے کے لیے کہ اس کا آپ کے کاروبار کے اوپر یا آپ کی لائف کے اوپر، اگر آپ نوکری پیشہ ہیں، جاب ہولڈر ہیں، تو یہ آپ نے دیکھنا ہے اس کے اوپر کیا افیکٹ آ رہا۔ اگر کوئی افیکٹ نہیں پا رہا تو اس کا مطلب ہے یہ آپ کے لیے بہت غیر ضروری ایکسپنسز تھے جو ایک بہت بڑا برڈن تھا، تو پھر اس کو آپ کو آبزرویشن میں رکھنے کے بعد آپ کو اس کو ختم کر دینا چاہیے۔ ڈیئر آڈینس، میں نے آپ کو اس چیز کا میں آپ سے پہلے بھی ذکر کر چکا ہوں کہ انکم کا آپ نے مکمل ریکارڈ رکھنا ہے۔ آپ کو معلوم ہونا چاہیے آپ کے کاروبار کی کون کون سی انکمز ہیں اور آپ کے کاروبار میں سے کتنا پروفٹ ہے۔ اس چیز کو مکمل آن ریکارڈ اور ٹریک میں رکھنا چاہیے۔ نیکسٹ جو ٹرک میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنے لگوں وہ بہت اہم ہے، وہ ہے آپ نے اپنے ڈیٹس کو کنسولیڈیٹ کرنا ہے۔ ڈیٹس کو پہلے کنسولیڈیشن فیز میں لے کے آنا ہے، پھر اس کو آہستہ آہستہ ختم کر لینا ہے۔ یاد رکھیں ڈیئر آڈینس، یاد رکھیں کہ ڈیٹس جو ہیں یہ آپ کے لیے ایک سلو پوائزن ہے۔ ڈیٹ سلو پوائزن ہے اور آپ کی سکسیس کی راستے میں بہت بڑی رکاوٹ ہے۔ جو آپ ڈیٹ لیتے ہیں اس کے اوپر آپ کو انٹرسٹ پے کرنا پڑتا ہے، اور یہ انٹرسٹ آپ کو آپ کے لیے بہت بھاری فائنانشیل برڈن ہوتا ہے۔ ہاں، ایک صورت میں آپ ڈیٹ لیں، ضرور لیں، وہ اس صورت میں اگر آپ کے ڈیٹ کو آپ جہاں انویسٹمنٹ کر رہے ہیں ڈیٹ کی، اس سے آپ کو اتنا زیادہ پروفٹ جنریٹ ہو رہا ہے کہ اس ڈیٹ سے آپ اپنے فائنانشیل ایکسپنسز بھی پورے کر رہے ہیں اس ڈیٹ کے، اور اس کے علاوہ اس ڈیٹ سے آپ کو پروفٹ بھی مل رہا ہے، تو پھر آپ اس کو ضرور ڈیٹ کو آپ لیں۔ مطلب فائنانشیل ایکسپنسز پلس پروفٹ از گریٹر دین ڈیٹ، انٹرسٹ آن ڈیٹ۔ تو اس صورت میں آپ کے لیے یہ فیزیبل ہو سکتا ہے، ادروائز یہ بالکل بھی فیزیبل نہیں ہے۔ اگر ایسا نہیں ہے تو جلد از جلد آپ کو اس کو ختم کر لینا چاہیے۔ ہاں، جاب ہولڈرز کے لیے کریڈٹ کارڈ کے استعمال کا میں بالکل بھی مشورہ نہیں دوں گا۔ اگر ان کے پاس آپ لوگ جاب ہولڈر ہیں اور کریڈٹ کارڈ رکھتے ہیں تو آپ کو اس کریڈٹ کارڈ کو ختم کر لینا چاہیے۔ اس کی وجہ یہ ہے، آپ کو یاد ہوگا ہم نے لاسٹ سیشن میں دیکھا تھا کہ آپ نے اپنی چادر دے کر پاؤں پھیلانی ہے، اپنی پاؤں کو چادر سے باہر بالکل بھی نہیں جانے دینا۔ آج کا سیشن یہاں ہی ہولڈ کرتے ہیں، انشاءاللہ نیکسٹ سیشن میں کے باقی حصے کے ساتھ میں آپ لوگوں کے ساتھ حاضر ہوں گا۔ نیکسٹ انشاءاللہ اس سیشن کی لاسٹ ویڈیو ہوگی، اور اس کے ساتھ ہی میں آپ لوگوں سے اجازت چاہتا ہوں۔ ہر اچھی بات ایک صدقہ جاریہ ہوتی ہے، اس بات کو یاد رکھیں۔